बाजी इरशाद सवेरे सवेरे सारे काम से फारिग होकर नया जोड़ा खरीद लाई और दोपहर को ट्रक के नीचे आकर मर गई। वैसे तो बड़ी जीदार थी जी बाजी इरशाद। पिछले साल उसकी अब्बू जी से लड़ाई हुई तो उसने दूध वाला बड़ा देगचा उठाकर अब्बू जी को दे मारा। अब्बू जी गिर पड़े और अम्मी जी हाय हाय करती वैसे ही उसके ऊपर गिर गई। हम सारी देवरानियां जेठानियां दिल ही दिल में बड़ी खुश हुई। भाई अकरम घर आया तो बाजी इरशाद से बड़ा लड़ा, मार मार कर नील डाल दिए, पर वो सुलह को ना मानी। कहती थी सुलह करूंगी तो खुद करूंगी, तेरी मार से नहीं करूंगी। और जब सुलह की तो ऐसे ही नहीं की, पूरी 1 किलो मिठाई मंगाकर बांटी, फिर सुलह की। ऐसी अक्लमंद और बहादुर थी बाजी इरशाद। लेकिन जब मरी तो मिनटों सेकंडों में ही मर गई, जरा हौसला न किया। हाय बाजी इरशाद, तूने जरा ना सोचा कि किस पे गुस्सा निकालेगा भाई अकरम तेरे पीछे, और क्या करेंगे तेरे बगैर तेरे छोटे छोटे विक्रम, विलियम और सोनिया। आपको तो पता ही है जी, ये आजकल के बच्चे भला रहते हैं माओं के बगैर। 4 घरों का काम करती थी। जब मेरी नई नई शादी हुई तो मुझे भी साथ ले जाती थी। मैं उसके साथ सफाई करा देती थी या कपड़े धुलवा देती। लेकिन जब मेरी तबीयत खराब हो गई तो मैंने जाना छोड़ दिया। सारी जेठानियों में से बाजी इरशाद ही मेरा सबसे ज्यादा ख्याल रखती थी जी। बाजी हमीदा तो इतनी सुस्त थी कि पूरे दिन में सिर्फ एक घर का काम करती। बोलती तो कोई उसकी बात ही ना सुनता। 2 मिनट की बात घंटे में करती। किसी के पास इतना टाइम ही नहीं था। और बाजी बल्कीस तो पड़ले दर्जे की बदतमीज थी। हर वक्त गंदे गंदे मजाक कर कर के हंसती रहती और नित नए फैशन करती रहती। हम सब में काली थी, पर मेरून लिपस्टिक से कम तो लगाती ही नहीं थी। बाजी इरशाद सबसे अच्छी थी तो छोटी सी, ये उस कुर्सी से जरा ही ऊंची होगी, और कान्हे जैसी पतली, पर थी बड़ी फुर्तीली। 4 घरों में झाड़ू पोछा करती, अपने घर का काम करती, और जब मुझे उल्टियां आती थी तो वही संभालती थी। मेरी तो बच्ची भी उसने पैदा कराई जी। जब मेरा टाइम आया तो मेरा मियाँ गया दाई को बुलाने। दाई मरन जोगी अपनी बेटी के घर गई हुई थी। उधर मेरी हालत खराब। जब एंड होने वाला हुआ तो बाजी इरशाद सामने बैठ गई, और लो जी बाजी इरशाद ने कड़ी जमा ली। नाम भी उसी ने रखा, रोजी। बाजी इरशाद बड़ी खुदा परस्त थी। इतवार के इतवार चर्च जाकर नमाज पढ़ती और गीत गाती। हाय हाय, गाती बड़ा अच्छा थी। असगर लफंगे के ब्याह पर उसने बड़ी ढोलकी बजाई और टप्पे गाए। दर्जी वाला टप्पा तो सबने फरमाइश कर कर के बार बार सुना। एक चोला दर्जी दा, ना सानू घर मिलिया ना माही मर्जी दा। भाई अकरम ने सुना तो उसे बड़ा मारा। कहने लगा अब मैंने नहीं रखनी, कागज ही देना है। खैर भाई अकरम की तो आदत है, जिस रोज बाजी इरशाद फोत हुई है उससे एक दिन पहले भी तो उसने यही किया था। बाजी इरशाद के भाई की मंगनी थी। उसने नया सूट खरीदने के लिए पैसे मांगे थे। बस जी, मार कुट के घर से चला गया और कह गया कि अब नहीं रखनी, कागज ही देना है। पहले तो बाजी इरशाद मुंह लपेट कर पड़ी रोती रही, फिर उठ के काम पे चली गई। वापसी पर बड़ी खुश खुश आई, बाजियों से पैसे मांग कर लाई थी। अगले दिन सवेरे सवेरे सारे काम से फारिग होकर नया जोड़ा खरीद लाई। दोपहर को भाई अकरम के साथ साइकिल पर बैठकर माँ के घर को निकली। लाल बत्ती पर गाड़ियां रुकी, पीछे से ट्रक ने आकर खड़ी साइकिल को टक्कर मार दी। बाजी इरशाद सड़क पर गिर पड़ी और ट्रक उसके सर पर चढ़ गया। दूसरा सांस न लिया बेचारी ने। खूनम खून घर आई तो हमें यकीन ही ना आया। जनाजे पे इतना मुल्क था कि गली तंग पड़ गई। जनाजा लेके हम पहले बाजी रूही के घर गए। वो बेचारी रो पड़ी और 1000 रुपया निकाल के बाजी इरशाद की हथेली पर रखा। 2 घर छोड़कर ब्रिगेडियर साहब का घर था, पर वो बड़ा डाढ़ा आदमी था, इसलिए हमने उसके घर की घंटी ना बजाई। बाद में पता चला लफंगा असगर दोपहर को उसे इतला देकर 2000 रुपये ले आया था। आपे ही खा पी गया। चोटें तो भाई अकरम को ज्यादा ना आई, पर उसका दिल घट गया। पहले तो चुप गुप हो गया, फिर जरा होश आया तो रोया पीटा, फिर जरा ज्यादा होश आ गया तो उठकर शहनाज के घर चला गया। शहनाज उसकी शादी से पहले की सहेली थी। माँ प्यो ने उसकी शादी कहीं और कर दी। उधर भाई अकरम का भी ब्याह हो गया। अब जो बाजी इरशाद फोत हुई है
تو بھائی اکرم کو شہناز یاد آ گئی۔ وہ اس کے گھر گل بہار کالونی جانے لگا۔ ہیں جی؟ نہیں جی نہیں، اس کا میاں زندہ تھا، بچے بھی تھے ساتھ۔ اصل میں جی اس کا میاں جہاز تھا، وہ سوٹا لگا کر دروازے پر پڑا رہتا۔ بھائی اکرم ٹاپ کر اندر چلا جاتا۔ باجی ارشاد کو مرے مہینہ بھی نہیں ہوا تھا، بھائی اکرم شہناز کو گھر لے آیا۔ نہیں نہیں جی، نکاح نہیں کیا تھا۔ لو، ساس سسر نے کیا منع کرنا تھا، وہ آپ ہی ایسے تھے۔ وہ تو جی محلے والوں نے کہا ایسے رہنا ٹھیک نہیں، نکاح پڑھاؤ۔ شہناز نے فٹافٹ باجی ارشاد کا ٹرنک کھول کر ایک لال سوٹ نکالا نکاح پہ پہننے کے لیے۔ پر جی باجی ارشاد تو چھوٹی سی تھی، پتلی سی، اور شہناز اونچی لمبی۔ باجی ارشاد کی قمیض اس نے گلے میں ڈال تو لی، بازو بھی پھنسا لیے، پر اس سے نیچے نہ گئی قمیض۔ شہناز کے بازو سر سے اوپر ہی رہ گئے اور وہ لال قمیض میں پھنس کر کاں گڈا بن کر کھڑی ہو گئی۔ میری تو ہنسی نہ رکے جی، بڑی مشکل سے اسے قمیض میں سے نکالا۔ میں قمیض کھولنے بیٹھی، شہناز اپنے بچے لانے گل بہار کالونی چلی گئی۔ بچے لے کر ابھی گھر آئی ہی تھی کہ اس کے ساتھ ہی فادر آ گیا۔ اب جو نکاح ہونے لگا تو فادر نے پچھلی شادی کا طلاق نامہ مانگا۔ طلاق تو ہوئی نہیں تھی جی۔ فادر بڑا ناراض ہوا، کہنے لگا پہلے طلاق لے کر آؤ پھر نکاح ہوگا۔ شہناز اور بھائی اکرم گل بہار کو بھاگے طلاق لینے۔ بڑی دیر ہو گئی، پیچھے سے فادر کا ہلہ پڑ گیا، کہنے لگا چھیتی چھیتی کرو۔ میں اور میرا میاں گئے گل بہار ان دونوں کو بلانے۔ وہاں گئے تو جہاز صحن میں چارپائی پہ پڑا تھا۔ شہناز اس کے ترلے لے رہی تھی اور بھائی اکرم اس کا گلا دبا رہا تھا، پر وہ طلاق نہیں دے رہا تھا۔ وہ جہاز تھا نا جی، وہ کیسے طلاق دیتا؟ اسے تو ہوش ہی نہیں تھا۔ واپس گھر بھابڑے آتے آتے شام پڑ گئی۔ تب تک فادر اتنا کالا پڑ گیا ہوا تھا کہ اس نے بغیر طلاق کے ہی نکاح پڑھا دیا۔ اس سارے سیاپے میں شہناز کو لال جوڑا پہننے کا وقت ہی نہ ملا، پر باجی بلقیس نے اس کو منہ بھر کے مرون لپسٹک تھوپ دی۔ گرمی میں وہ بھی بہہ گئی۔ پھر ابو جی نے کہا چرغا لاؤ۔ چرغا لانے کی تو بھائی اکرم کی اوقات نہیں تھی، اس لیے وہ تندور سے دال لے آیا۔ کھا پی کے فارغ ہو کر جب دلہا دلہن کمرے میں گئے تو ان کے بستر پر 10 بچے سو رہے تھے، 7 شہناز کے اور 3 بھائی اکرم کے۔ بڑی دیر تو جی دونوں بچے ہی ڈھوتے رہے۔ 5 بچے اٹھا کر باہر چارپائیوں پر ڈالے، 5 پھر بھی اندر ہی رہ گئے۔ پھر کہیں جا کے دلہا دلہن سوئے۔ اگلے دن میں صبح چولہے پہ بیٹھی ناشتہ بنا رہی تھی جب بھائی اکرم کمرے سے نکلا۔ ہمیں صحن میں دیکھا تو دانت نکال کر کہنے لگا، کسی نے میرے ویا پہ گانے ہی نہیں گائے، کوئی ڈھولکی بجاؤ، کوئی ٹپے سناؤ۔ مجھے پتہ نہیں کیا ہوا جی، میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔